पास्ट परफेक्ट टेंस, फ़ेल माजी मुकम्मल, यानी ऐसा ज़माना जो माजी में भी हो और माजी में ही मुकम्मल हो जाए। तो इसकी तारीफ़ देखते हैं। ऐसा ज़माना जिसमें किसी काम का करना या होना ज़माना माजी में मुकम्मल होना पाया जाए, फ़ेल माजी मुकम्मल कहलाता है। मिसाल, मैं नाज़मी याद कर चुका था, यानी कि ज़माना माजी की बात भी है, ज़माना माजी में काम मुकम्मल भी हो चुका है। पहचान, इसके उर्दू के फ़िक्रे के आखिर में चुका था, चुकी थी, चुके थे वगैरह आता है। उर्दू से इंग्लिश में तब्दील करने के लिए आपने तमाम अफ़ाल के साथ, यानी कि ही, शी, इट, आई, वी, यू, दे, जम्मा वाहिद तमाम के साथ हैड और वर्ब की तीसरी फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। इसकी सादा मिसाल ये है कि मैं अपना सबक याद कर चुका था, आई हैड लर्नड माई लेसन। मनफी फ़िक्रा यह है कि मैं अपना सबक याद नहीं कर चुका था, आई हैड नॉट लर्नड माई लेसन। सवाल है इसकी मिसाल ये है कि क्या मैं अपना सबक याद कर चुका था, हैड आई लर्नड माई लेसन। और सवाल मनफी की इकट्ठी मिसाल यह है कि हैड आई नॉट लर्नड माई लेसन, आखिर में सवाल निशान। अब इस टेंस को मज़ीद अच्छे तरीके से समझने के लिए आपको ये 10 इसकी मिसालें याद करनी पड़ेंगी, ताकि आप लोगों को बड़े अच्छे तरीके से ये ज़माना आ सके। पहले नंबर पर हमारे पास जुमला है, गाहक के आने से पहले धोबी कपड़े इस्त्री कर चुका था। द वॉशरमैन हैड प्रेस्ड द क्लोथ्स बिफोर द कस्टमर केम। दूसरा जुमला है हमारे पास, सूरज निकलने से पहले लड़के फूल तोड़ चुके थे। द बॉयज़ हैड प्लक्ड द फ्लावर्स बिफोर द सन रोज। अब देखें, हमने ज़माने के लिए तो हैड के साथ तीसरी फॉर्म लगा दी है। इसके बाद आखिर में सन, सूरज के बाद हमने रोज़, राइज होता है, तलू होना है, इसकी दूसरी फॉर्म क्यों नहीं लगाई है? क्योंकि सिर्फ सादा माजी है। इस जुमले के दो हिस्से हैं, ऊपर वाले इस टेंस में दो हिस्से होते हैं। अक्सर ये भी समझ लें, अक्सर इसके जुमलों में दो हिस्से होते हैं। मसलन गाहक के आने से पहले, यानी कि गाहक आया, तो उसके लिए आप सादा, आपको पता है पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हम क्या करते हैं, सादा अंदाज के लिए हम वर्ब की सिर्फ दूसरी फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। तो हमने इस्तेमाल किया पिछले जुमले में द कस्टमर केम, गाहक आया। द बिफोर पहले, द वॉशरमैन हैड प्रेस्ड, ये इसी ज़माने का जुमला है, कब धोबी कपड़े इस्त्री कर चुका था। बिफोर पहले, द कस्टमर केम इससे पहले कि ग्राहक आया। इसके नीचे वाले जुमले के भी दो हिस्से हैं, इसमें आपने वर्ब की दूसरी फॉर्म लगानी, दूसरे हिस्से में पहला हिस्सा इसी ज़माने से ताल्लुक़ रखता है। इसी तरह अगला, डॉक्टर के आने से पहले मरीज़ मर चुका था। द पेशेंट हैड डाइड बिफोर द डॉक्टर केम, डॉक्टर के आने से पहले मरीज़ मर चुका था। जब हम ज़माना तालिब इल्मी में पढ़ते थे यही जुमला, तो हम इसको शरारत में ना उलट कर दिया करते थे। इस जुमले को हम कहते थे कि मरीज़ के आने से पहले डॉक्टर मर चुका था, ठीक है ना। तो वो जुमला बनाने के लिए आपको पेशेंट की जगह डॉक्टर लगाना पड़ेगा। द डॉक्टर हैड डाइड बिफोर द पेशेंट केम। तो ये तो वैसे शरारत की बात थी एक। तो अगला जुमला हमारे पास, आई हैड टेकन टी, मैं चाय पी चुका था। पांचवा जुमला है, वो मुलाजमत के लिए दरख्वास्त नहीं दे चुका था। ही हैड नॉट अप्लाइड फॉर द जॉब। आप देखें, इसमें दो हिस्से नहीं हैं, इसमें सिर्फ एक ही हिस्सा है। आगे है सवाला जुमला, क्या तुम्हारा भाई ये इम्तिहान पहले ही पास कर चुका था। हैड योर ब्रदर ऑलरेडी पास्ड दिस एग्जामिनेशन। अगला जुमला हमारे पास, क्या मदद मिलने से पहले ज़ख्मी मर चुका था। अब देखें, अब इसमें पहला हिस्सा तो सवालिया है, दूसरा हिस्सा है हमारे पास सादा माजी का। तो देखें, हैड द वाउंडेड डाइड, क्या ज़ख्मी मर चुका था। बिफोर ही रिसीव्ड मेडिकल एड, इससे पहले कि उसको मेडिकल एड दी जाती। ये एक लिहाज से पैसे वैसे कभी बनता है। अच्छा, इन बच्चों ने शेर कभी नहीं देखा था। दीज चिल्ड्रन हैड नेवर सीन द लायन बिफोर। ठीक है जी, समझ आ गया। अगला जुमला हमारे पास है, क्या तलबा वक्त से पहले पर्चा हल कर चुके थे। हैड द स्टूडेंट्स सॉल्व्ड द पेपर बिफोर द टाइम। अगला हमारे पास जुमला है,
میں نے ایسی دلچسپ کہانی نہیں سنی تھی. آئی ہیڈ ناٹ ہیئرڈ سچ این انٹرسٹنگ اسٹوری. میں نے یہ دلچسپ کہانی اس سے پہلے کبھی نہیں سنی تھی. اب ہم تھوڑا سا اس حالت کو، جو کہ تیسری حالت ہے پرفیکٹ حالت، اس کو دہرا لیتے ہیں. آپ کو میں نے کہا تھا کہ زمانے تین ہوتے ہیں: پریزنٹ، پاسٹ اور فیوچر. ہر ایک زمانے کی چار حالتیں ہوتی ہیں. پہلی حالت کو ہم انڈیفینیٹ مطلق کہتے ہیں، دوسری حالت کو کنٹینیوس جاری کہتے ہیں، تیسری حالت کو پرفیکٹ کہتے ہیں، چوتھی حالت کو پرفیکٹ کنٹینیوس کہتے ہیں. پہلی حالت کے ساتھ، انڈیفینیٹ حالت کے ساتھ تینوں زمانوں میں پہلی فارم لگاتے ہیں. دوسری حالت کنٹینیوس کے ساتھ ہم تینوں زمانوں میں چوتھی فارم لگاتے ہیں. اب ہم پڑھ رہے ہیں تیسری حالت. تیسری حالت میں ہم نے تیسری فارم، ورب کی تیسری فارم استعمال کرنی ہوتی ہے. اور میں انشاءاللہ آگے آپ کو ورب کی فارمز بھی اکٹھی کر کے دوں گا تاکہ آپ کو آسانی کے ساتھ یہ سمجھ آ سکے، اور آپ ٹینسز کو جب یاد کرنے بیٹھیں تو آپ کو فارم کا بھی پتا ہو کہ یہ لفظ جو ہے، یہ فعل ورب جو ہے، اس کی پہلی فارم کیا ہے، دوسری کیا ہے، تیسری کیا ہے، چوتھی فارم کیا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ آپ کو انشاءاللہ ہو جائے گا. اب ہمارے پاس یہ دوسرا زمانہ تھا اسی پرفیکٹ ٹینس کا. پہلا ہمارے پاس تھا پریزنٹ پرفیکٹ، فعل حال مکمل، یعنی کہ زمانہ موجودہ میں مکمل. مثلا میں کھانا کھا چکا ہوں، یہ ہے زمانہ ماضی میں مکمل، پاسٹ میں. میں کھانا کھا چکا تھا، میں میچ دیکھ چکا تھا، وغیرہ. اب اگلا زمانہ ہمارے پاس آئے گا فیوچر پرفیکٹ ٹینس، فعل مستقبل مکمل، یعنی کہ آنے والے زمانے میں کام ہو چکا ہوگا. ٹھیک ہے جی، آنے والے زمانے میں کام ہو چکا ہوگا. پھر ہمارے پاس آخری تین ٹینسز بچ جائیں گے جن میں ہم پرفیکٹ اور کنٹینیوس دونوں حالتوں کا مکس اپ دیکھیں گے. اور اس میں تھوڑے سے ٹینسز زیادہ لمبے ہو جائیں گے کیونکہ ان میں سینس اور فار کا استعمال ہوتا ہے. ان میں تھوڑی سی ہیلپنگ ورب بھی بڑھ جاتی ہیں. اور ایک اور بات آپ کو بتا دیں کہ فارم جو ہوتی ہے، چار فارموں میں سے ہر ٹینس میں پہلی، دوسری، تیسری یا چوتھی لگتی ہے. لیکن جو ہیلپنگ ورب ہوتی ہے وہ فارم سے پہلے ہوتی ہے، وہ ہر ایک کی اپنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. مثال کے طور پر اسی زمانے میں ہیلپنگ ورب کیا ہے؟ وہ ہے ہیڈ. ورب کیا ہے؟ فارم کیا ہے؟ اصل فارم وہ ہے تیسری فارم. مثال کے طور پر لارنٹ. لارن کی لارن پہلی فارم تھی، لارن دوسری فارم تھی، لارنٹ پھر تیسری فارم بھی ہوتی ہے، لرننگ چوتھی فارم ہوتی ہے. اب یہ ورب ہے تو ہیڈ جو ہے یہ ہیلپنگ ورب ہے. تو آپ کو صرف زمانہ یاد کرنے کے لیے 12 ہیلپنگ ورب درکار ہیں جو کہ آپ کو یاد کرنے ہیں. وہ یہ ہیں: پہلے زمانے کے لیے ہوتا ہے ڈو ڈس، پھر ہوتا ہے ڈیڈ، پھر ہوتا ہے ول شیل، پھر ہوتا ہے زیم آر، پھر ہوتا ہے واز ور، پھر ہوتا ہے ول بی شیل بی، پھر ہوتا ہے ہیز ہیو، پھر ہوتا ہے ہیڈ جو آپ ابھی پڑھ رہے ہیں، پھر ہوتا ہے ول ہیو اور شیل ہیو. آخر میں ہوتا ہے آخری تین زمانوں میں ہیز بین اور ہیو بین، پھر ہوتا ہے ہیڈ بین، پھر ہوتا ہے ول ہیو بین اور شیل ہیو بین. یعنی کہ 12 ٹینسز کو یاد کرنے کے لیے آپ کے پاس 12 ہیلپنگ ورب آپ کو یاد ہونی چاہیے. یہ انگلش کی فکر کو سمجھنے کے لیے ہوتے ہیں. تو اردو میں اس ٹینس کو سمجھنے کے لیے آپ کو 12 پہچانیں یاد ہونی چاہیے. 12 زبانوں کی ہر ایک کی اپنی اپنی پہچان ہے، کوئی دوسرے کے ساتھ بالکل مکس نہیں ہوتا. صرف آپ کو تھوڑا سا غور و فکر کر کے ان کو سمجھنا ہے. کیسے سمجھنا ہے؟ میرے طریقے سے سمجھنا ہے تو ٹینس آپ کو آسانی سے سمجھ آئیں گے، نہیں تو میں جرمانہ دوں گا. اور آپ کو اس مقصد کے لیے اگر کوئی سبق، کوئی ٹاپک، کوئی گرامر، کوئی چیز PDF درکار ہے تو ہمارے واٹس ایپ نمبر 0301774410 پر آپ میسج کر سکتے ہیں، یا اسی کمنٹ سیکشن میں آپ کمنٹ کریں، یا ہمیں بتائیں کسی بھی طریقے سے فیس بک پر پیج ہمارا فالو کریں، یا کسی اور ذریعے سے. تو ہم آپ کو انشاءاللہ یہ ٹینسز بھجوا دیں گے اور آپ کو سارے ٹینسز آسانی سے سمجھ آئیں گے. امید ہے آپ کو یہ ٹینس سمجھ آیا ہوگا. اللہ حافظ.